कल बरोज जुमातुल मुबारक 19 दिसंबर 2025 असर की नमाज से थोड़ी देर कबल एक कॉल आती है कि हजरत फुला के साहबजादे उनका असर में जनाजा है, आपकी मस्जिद में लेके आना है। ठीक, जब मैं नमाज के लिए गया और मेहराब वाली साइड से जब मैं गया तो जनाजा पड़ा हुआ था। मैंने देखा तो बहुत खूबसूरत बड़ा नौजवान, बहुत ही प्यारा नौजवान, लगभग 25 साल उम्र, वो पड़ा है, जनाजे की सूरत में पड़ा है। दिल में एक झटका सा लगा। फिर पूछा इसको क्या हुआ, तो जो दास्तान सामने आई वो मेरे लिए नहीं, अरबाब इक़्तिदार के लिए, इंतजामिया के लिए, अवामुन्नास के लिए, हम सब के लिए बहुत बड़ा सवालिया निशान बनकर आई सामने। मामला क्या हुआ है, जो उस नौजवान के मुताल्लिकीन ने बतलाया वो ये है कि ये ड्राई फ्रूट की या मूंगफली की रेडी लगा के खड़ा है और कोई मुदस्सर नामी बंदा इसके पास आता है और आके जो है वो, यानी ये कुछ अरसे से चल रहा था मामला, ऐसे उठा के उसके जो है वो रेडी से अशिया खाने शुरू कर देता है। हस्बे आदत कह ले या हस्बे साबिक कह ले, वो आता है और इस रेडी वाले, इस मेहनत कश की रेडी से मूंगफली उठा के खाने लगता है। ये इसको मना करता है कि भाई मेरा रोजगार है, ये तुमने रोज का क्या काम लगा रखा है, लेनी है तो बताओ। इसी बात पे बहस और तकरार होती है। यहां मैं रुक के दरमियान में अर्ज कर दूं कि मैंने जनाजे के मौके पे एक बात कही। मैंने कहा इस जनाजे के मौके पे मेरे, आपके और हम सब के समझने की बात, और मैं हैरान रह गया कि इस नौजवान के जनाजे में हजारों की तादाद में लोग शरीक थे। मस्जिद सारी, बड़ा हाल सारा भर गया, बड़ा सहन सारा भर गया, लोग बाहर खड़े हैं। फिर मैं आवाज दे रहा हूं कि भाई ऊपर वाले हाल में तशरीफ ले जाएं। हाँ जी, तो इतना हजारों की तादाद में मजमा है। मैंने एक बात कही, मैंने कभी अदम बर्दाश्त और दरगुजर से काम न लेने का नतीजा, इसलिए खुदा के लिए ये जो सामने हमारे नौजवान पड़ा है, मैयत की सूरत में, जनाजे की सूरत में से इबरत हासिल करें, अपने अंदर बर्दाश्त पैदा करें, दरगुजर पैदा करें। अगर एक तरफ जहालत है तो दूसरी तरफ वाला सुलझाव में आ जाए। जहालत का जवाब जहालत से नहीं दिया जाता। अंधेरे को दूर करने के लिए अंधेरा नहीं किया जाता, अंधेरे को दूर करने के लिए रोशनी लाई जाती है। जहालत को दूर करने के लिए इल्म लाया जाता है, जहालत को दूर करने के लिए हौसला लाया जाता है, जहालत को दूर करने के लिए बर्दाश्त लाई जाती है। वइज़ा ख़ातबहुमुल जाहिलून क़ालू सलाम, अल्लाह ने जब फरमा दिया है, जब जाहिल से वास्ता पड़ जाए तो रास्ता लो, सलाम करो और जाओ, दूर से सलाम है। तो बहरहाल अब ये क्या हुआ, मना किया उसने आगे से, हाँ जी, अपना दिखाया कि मैं हूं। ये जो अंदर मैं है ना, मैं, ये बहुत, वमा उबर्रु नफ्सी इन्न नफ्स लअम्मारतुम बिस्सू, ये जो अंदर की मैं है ना, ये तो बंदे को बुराई की तरफ ले जाती है, खींच कर इसको शर की तरफ ले जाती है। नतीजा क्या निकला, बात हाथा तक पहुंची, हाथा पाई तक बात पहुंची। वो नौजवान जो आया है इसकी रेडी पे आके जबरदस्ती दिखा रहा है, क्या कहूं मैं, बदमाशी दिखा रहा है, क्या कहूं मैं, दरिंदगी दिखा रहा है, क्या कहूं मैं, हैवानियत दिखा रहा है। इसने कॉल करके अपने पीछे और भी बुला लिए, गुमाश्ते बुला लिए, क्या कहूं मैं, गुंडे बुला लिए, क्या कहूं मैं, बदमाश बुला लिए, जो भी बुलाए। इस नौजवान ने भी अपने भाई को कॉल की कि भाई झगड़ा हो गया है, भाई भी आ जाता है। तू तकरार में हाथापाई तक बात पहुंचती है और फिर वही, हाँ जी, जो आके इसकी रेडी पे खामखा का चौधरी बनने की कोशिश कर रहा है, वो पिस्टल निकालता है और इस रेडी वाले की तरफ सीधा फायर कर देता है। वो लगता है इसकी टांग पे। वो भाई जो घर से आया है छोटा,
اب یہ فائر کر کے بھاگنے لگا تو وہ اس کے پیچھے بھاگا تو اس نے اس پہ فائر کھولے، 5 فائر سیدھے اس پہ کر دیے اور وہ موقع پہ ہی دم توڑ گیا، موقع پہ ہی شہید ہو گیا، موقع پہ ہی جاں بحق ہو گیا، موقع پہ ہی انتقال کر گیا۔ یہ اسماعیل خان جو محنت مزدوری کرنے والا، اپنے گھر والوں کا یہ بھی لاڈلا تھا۔ اب میں یہاں سوالیہ نشان جو میرے آپ کے لیے اور معاشرے کے لیے ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو چلان ہو رہے ہیں، ہیلمٹ ہی پہلا چلان کرو، ہاں جی وائلیشن کر رہا ہے چلان کرو، غلط پارکنگ ہے چلان کرو، ہاں جی اشارہ توڑ رہا ہے چلان کرو، ٹھیک ہے کرو، لیکن جو اسلحہ لے کے پھر رہا ہے اس کو کس نے پکڑنا ہے؟ جو مسلح جسے پھر رہے ہیں، جو ہاں جی معاشرے کے اندر دہشت پھیلا رہے ہیں، جو معاشرے کے اندر وحشی درندے بن کے پھر رہے ہیں، جو وحشی کے اندر ہاں جی معاشرے کے اندر وحشی ظالم بن کے پھر رہے ہیں، جو انسان نما بھیڑیے معاشرے کے اندر پھر رہے ہیں، ان کو کس نے پکڑنا ہے؟ کہاں ہے میری انتظامیہ؟ کہاں ہے میری CCD؟ کہاں ہے میری ہاں جی وہ وزارت اعلیٰ یا وزارت عظمیٰ یا کہاں ہے میری ہاں جی ایجنسیاں؟ کیا کر رہی ہیں وہ؟ معاشرے کو اس اسلحہ کلچر سے پاک کیوں نہیں کیا جا رہا؟ کیوں اسلحہ رکھا جا رہا ہے؟ کسی کے پاس بھی کیوں اسلحہ ہے، جائز ہو یا ناجائز؟ یہ اسلحہ رکھنا عوام کے ہو، جائز ناجائز کی بات ہی نہیں ہے یہاں۔ کسی کے پاس اسلحہ کیوں ہے؟ یہ کس نے ان کو غیر مسلح کرنا ہے؟ کیوں ان کو مسلح کیا ہوا ہے؟ اور پھر کیوں یہ دندناتے پھر رہے ہیں؟ کیوں یہ شادی میں فائرنگ ہو رہی ہے؟ ابھی چند دن پہلے منڈی بہاؤالدین کے اندر ہاں جی شادی ہال کے اندر وہ فائرنگ ہوئی ہے، وہ ویڈیو سب کے سامنے دیکھی ہوگی سب نے، ہاں جی کیسے وہ شادی کا ماحول ایک دم جو ہے وہ باہر لاشیں پڑی ہوئی ہیں، پتہ نہیں کتنے زخمی ہوں گے، کتنے مرے ہوں گے، کیا ہاں جی عالم ہوگا، اور مسلسل فائرنگ کی آوازیں آتی جا رہی ہیں۔ تو یہ معاشرے کو اسلحہ کلچر سے کس نے پاک کرنا ہے؟ یہ مسلح جتھوں کو کس نے قابو کرنا ہے؟ اس لیے خدا کے لیے ارباب اقتدار ہوش کریں اور اس طرف بھی توجہ دیں، یہ بہت اہم اور بہت ضروری پہلو ہے۔ خدا کے لیے میں پھر آخر میں عرض کر رہا ہوں کہ اسلحہ کلچر سے میرے معاشرے کو پاک کرنا بہت ضروری ہے۔ نہ کسی MLA کے پاس اسلحہ ہو، نہ کسی وزیر کے پاس اسلحہ ہو، نہ کسی مشیر کے پاس اسلحہ ہو، نہ کسی ایڈوکیٹ کے پاس اسلحہ ہو، نہ کسی جج کے پاس اسلحہ ہو، کوئی اسلحہ نہیں۔ ہاں جی وہ لائسنس یافتہ یا غیر لائسنس یافتہ یہ کیا ہے؟ عوام کو اسلحے کی گنجائش ہی نہیں ہے۔ اسلحہ تو ایجنسیوں کے پاس اور محافظین کے پاس ہوتا ہے، جو عوام کی حفاظت کرنے والے ہیں، جو عوام کی حفاظت میں مامور ہیں، ان کو اسلحے کی ضرورت ہے کہ کہیں خدا نخواستہ کوئی درندہ سامنے آ جاتا ہے تو پھر اس کی زندگی کو ختم کرنے کے لیے اسلحہ دکھانا یا چلانا یہ تو محافظین کا کام، عوام کے پاس اسلحے کا کوئی کام نہیں ہے۔ اس لیے ہاں جی خدا را ارباب اقتدار و اختیار اس پہ پوری توجہ دے اور بھرپور توجہ دے اور فوری توجہ دے۔ اللہ تعالیٰ جل شانہ ہم سب کا، ہماری پوری عوام کا اور میرے پورے ملک پاکستان کے اندر بسنے والے ہر باشندے کی ہر چیز کا ہر طرح سے حامی ناصر ہو۔ اللہ تعالیٰ جل شانہ ہم سب کو راہ راست نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔